अस्सलाम वालेकुम। तारीख आज 13 सितंबर 19 रबीउल अव्वल, दिन है शनिचरवार। आज की दुनिया में आप सभी का खैर मकदम है। दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मेरी सब्र की हद खत्म हो रही है। अगर यूक्रेन जंग के हालात ना बदले तो सख्त इकदामात उठाने होंगे। यूरोप का भी रूस के खिलाफ सख्त पैगाम, कहा हम रूस की धमकियों के आगे नहीं झुकेंगे। पोलैंड में रूसी ड्रोन्स की फजाई हदूद में खिलाफ वर्जी के बाद नेटो का ईस्टर्न सेंट्री ऑपरेशन शुरू, और ये भी कि अल्बानिया में मसनूई जहानत से तैयार करदा वजीर की तकर्रुरी। दोस्तों, ये सारे अपडेट्स और मजीद अहम आलमी खबरें आज की वीडियो में शामिल है। शुरू करने से पहले आपसे यही कहेंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करके तमाम अहम आलमी खबरों से बाखबर रहें। तो आइए शुरू करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि उनके ताल्लुकात रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ अच्छे रहे हैं, लेकिन अब यूक्रेन जंग के खात्मे में नाकामी पर उनका सब्र तेजी से खत्म हो रहा है। फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू देते हुए ट्रंप ने कहा कि अगर हालात ना बदलें तो अमेरिका को इंतहाई सख्त इकदामात उठाने होंगे, जिनमें बैंकों और तेल पर पाबंदियां और टैरिफ शामिल हो सकते हैं। उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि भारत पर पहले ही 50% तिजारती टैरिफ आयद किया जा चुका है, जो एक बड़ा फैसला था। ट्रंप ने यूरोपीय यूनियन पर जोर दिया कि वो भी अपनी जिम्मेदारी पूरी करें, क्योंकि ये जंग यूरोप का ज्यादा मसला है, अमेरिका का कम। उधर यूरोप ने भी रूस को खबरदार करने के लिए अहम इकदामात उठा लिए हैं। फ्रांस ने ऐलान किया है कि वो 3 राफेल लड़ाका तैयारे पोलैंड भेज रहा है, ताकि नेटो के मशरिकी हिस्से का दिफा मजबूत किया जा सके। बरतानिया ने रूस की तेल की आमदनी और जंगी मशीन को निशाना बनाते हुए नई पाबंदियां आयद कर दी हैं। सदर इमैनुअल मैक्रोन ने कहा, यूरोप की सलामती हमारी पहली तरजीह है और रूस की धमकियों के आगे नहीं झुकेंगे। इस दौरान G7 ममालिक के वज़राई खजाना ने जुमे को इजलास में रूस पर दबाव बढ़ाने के लिए मजीद इक्तिसादी इकदामात पर गौर किया। इजलास में तजवीज दी गई कि रूस की जंग को सहारा देने वाले ममालिक पर पाबंदियां और इजाफी टैरिफ आयद किए जाएं। दूसरी जानिब नेटो ने भी मशरिकी यूरोप, खासतौर पर पोलैंड में फजाई दिफाई इकदामात को मजबूत किया है। रूसी ड्रोन्स की फजाई हदूद में खिलाफ वर्जी के बाद नेटो ने ईस्टर्न सेंट्री ऑपरेशन शुरू किया है, जिसमें फजाई गश्त, इंटरसेप्टर मिसाइल, जदीद निगरानी और ड्रोन शिकन टेक्नोलॉजी शामिल है। बरतानिया, डेनमार्क, फ्रांस और जर्मनी फोर्सेस और आलात भेजने का ऐलान कर चुके हैं, जबकि अमेरिकी जनरल एलेक्सिस गेरिनकोच ने कहा कि ऑपरेशन फौरन शुरू होगा। याद रहे कि पोलैंड में तकरीबन 20 रूसी ड्रोन्स दाखिल हुए थे, जिनमें से कई को नेटो के जंगी तैयारों ने मार गिराया और कुछ गिरकर देहात में तबाही मचाते देखे गए। रूस ने दावा किया कि ड्रोन्स पोलैंड तक पहुंच ही नहीं सकते, लेकिन पोलिश हुकाम ने अक़वाम मुत्तहिदा में शवाहिद पेश करके इस दावे को मुस्तरद कर दिया। अब रुख करते हैं कतर का। दोहा पर इस्राएली फजाई हमले के बाद आलमी बरादरी का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। कतरी वजीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने सलामती कौंसिल में खिताब करते हुए इस हमले को आलमी और इलाकाई अमन के लिए संगीन खतरा करार दिया। उन्होंने वाज़ेह किया कि इसराइल इंतहा पसंदाना रवैये पर अमल पैरा है और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी कर रहा है। सऊदी अरब ने कतर के साथ मुकम्मल यकजहती का ऐलान किया और कहा कि दोहा की हर कार्रवाई की भरपूर हिमायत की जाएगी। उधर यूरोपीय ममालिक जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया ने भी मुश्तरका बयान जारी करते हुए इस हमले की शदीद मजम्मत की और खबरदार किया कि ऐसे इकदामात उन मुज़ाकराती अमल को नुकसान पहुंचा रहे हैं जिनमें कतर का अहम किरदार है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने भी कतर पर हमले को खतरनाक जारियत करार दिया। अंडर सेक्रेटरी जनरल रोजमेरी डी कॉर्लो ने कहा कि यह कार्रवाई खिते की सालमियत और खुद मुख्तारी की खुली खिलाफ वर्जी है, जबकि अल जज़ायर और रूसी मंदोबीन ने इसराइल पर बैनुल-अक़वामी क़वानीन नजरअंदाज करने का इल्जाम लगाया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कतरी वजीर आज़म को यकीन दहानी कराई कि ऐसा हमला दोबारा नहीं होगा, ताहम उन्होंने कहा कि हमास पर दबाव बरकरार रखना जरूरी है। स्पेन और इसराइल के ताल्लुकात एक बार फिर कशीदा हो गए हैं। स्पेन के वजीर खारजा ने तल अवीव में कायम मकाम इसराइली सफीर को वजारत खारजा तलब किया और नेतन्याहू के हालिया बयान पर सख्त एहतजाज दर्ज किया। ये कशीदगी उस वक्त पैदा हुई जब नेतन्याहू ने स्पेन के वजीर आज़म पेड्रो सांचेज के उस बयान पर रद्द-ए-अमल दिया कि स्पेन अकेला इसराइल को गजा में नस्ल कशी से नहीं रोक सकता। नेतन्याहू ने इस बयान को दुनिया की वाहिद यहूदी रियासत के खिलाफ नस्ल कशी की खुली धमकी करार दिया और इसे खतरनाक व गैर मामूली कहा। सांचेज ने इसराइल के हमलों को नस्ल कशी करार दिया और आलमी बरादरी की खामोशी पर अफसोस का इजहार किया, जबकि स्पेन ने 9 नकाती पाबंदियों का ऐलान किया, जिनमें इसराइल को असलहे की फरोख्त रोकना, फौजी जहाजों के लिए बंदरगाहें बंद करना और दिफाई सामान ले जाने वाले तैयारों की फजाई हदूद बंद करना शामिल है।
اس کے جواب میں اسرائیل نے کئی اسپینی وزراء کی تل ابیب میں داخلے پر پابندی لگا دی۔ دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھ رہی ہے اور اسپین کی پارلیمنٹ میں غزہ میں بین الاقوامی افواج بھیجنے کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ اسی دوران خلیجی تعاون کونسل کے ممالک نے اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اعلان نیو یارک کو خوش آمدید کہا، جس میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان دو ریاستی حل کے لیے عملی اقدامات پر زور دیا گیا۔ اعلامیہ جولائی میں سعودی عرب اور فرانس کی میزبانی میں منعقدہ کانفرنس کا نتیجہ ہے، جسے 142 ممالک نے منظور کیا، جبکہ امریکہ اور اسرائیل نے اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ سیکریٹری جنرل جاسم البدوی نے اس فیصلے کو خطے میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے اہم قرار دیا اور کہا کہ یہ فلسطینی عوام کے حقوق اور مشکلات کے خاتمے میں ایک امید کی کرن ہے۔ خلیجی ممالک نے فلسطینی عوام کے مکمل حقوق بشمول 1967 کی سرحدوں میں آزاد ریاست کے قیام کے حق کی حمایت بھی دہرائی۔ اسرائیل نے اس اعلامیے کو شرمناک قرار دیا اور کہا کہ یہ ووٹ حماس کو غزہ میں جنگ جاری رکھنے کی ترغیب دے گا۔ ادھر غزہ شہر کے ساحلی راستے پر ہزاروں فلسطینی ایک بار پھر محفوظ پناہ کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے ہیں۔ اسرائیل نے مکمل قبضے کی تیاری کرتے ہوئے شہریوں کو شہر چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق ایک وقت میں تقریباً 10 لاکھ افراد غزہ شہر میں پناہ گزین تھے، مگر اب اسرائیلی فوج کے اندازے کے مطابق 2 لاکھ سے زائد لوگ شہر چھوڑ چکے ہیں۔ شہر پہلے ہی قحط اور بدترین تباہی کا شکار ہے۔ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ شہر کا کم از کم 40% علاقہ ان کے کنٹرول میں ہے اور اب باقی حصے پر آپریشن جاری رہے گا۔ امریکہ نے ایران اور بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے نئے معاہدے پر شبہات کا اظہار کرتے ہوئے سخت نتائج کی دھمکی دے دی ہے۔ امریکی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران صرف بیانات نہیں بلکہ عملی اقدامات دکھائے۔ واشنگٹن نے تہران سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ 60% تک افزودہ یورینیم کے ذخائر سے دستبردار ہو اور مشکوک سرگرمیوں کی وضاحت کرے۔ یورپ نے بھی خبردار کیا ہے کہ تعاون نہ کرنے پر سخت پابندیاں بحال کر دی جائیں گی۔ نیپال میں ہنگامہ خیز مظاہروں اور بدعنوانی مخالف تحریک کے بعد نئی سیاسی تاریخ رقم ہو گئی ہے۔ ملک کی سابق چیف جسٹس سشیلا کرکی نے جمعہ کو وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھا لیا ہے۔ وہ نیپال کی پہلی خاتون وزیر اعظم ہیں۔ صدر رام چندر پاؤڈل نے کاٹھمنڈو میں حلف برداری کرائی اور اعلان کیا کہ ایوان نمائندگان کے انتخابات آئندہ سال 5 مارچ کو ہوں گے۔ کرکی کی تعیناتی کے ساتھ ہی کاٹھمنڈو وادی اور دیگر حصوں میں کرفیو اٹھا دیا گیا۔ دکانیں، بازار اور ٹریفک معمول پر آ گئے۔ سشیلا کرکی کی عدالتی مدت سیاسی طور پر حساس فیصلوں سے جانی جاتی ہے اور اب وہ ایک عبوری دور میں نیپال کی قیادت کریں گی تاکہ 6 ماہ کے اندر انتخابات یقینی بنائے جا سکیں۔ اور دوستو، آخر پر یہ خبر البانیہ نے دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ وزیر اعظم ایدی راما نے اپنی کابینہ میں ایک نیا وزیر شامل کیا ہے جو انسان نہیں بلکہ مصنوعی ذہانت ہے۔ اس وزیر کا نام ڈیلا ہے، جسے عوامی ٹینڈرز کے تمام فیصلوں کا اختیار دیا گیا ہے تاکہ ہر فیصلہ بدعنوانی سے پاک اور شفاف ہو۔ ڈیلا کا آغاز جنوری میں ایک ورچوئل اسسٹنٹ کے طور پر ہوا تھا اور اب تک ہزاروں ڈیجیٹل دستاویزات اور خدمات فراہم کر چکا ہے۔ یہ اقدام البانیہ کی یورپی یونین میں شمولیت کی کوششوں میں شفافیت اور اعتماد قائم کرنے کے لیے ایک اہم قدم سمجھا جا رہا ہے۔ تو دوستو، آج کی دنیا میں اتنا ہی۔